नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़र शाम का ज़िक्र करने से पहले हम देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्का में शोहरत कैसी थी, आपने ये सफ़र किस मकसद के लिए किया और इस सफ़र में कौन कौन से वाक़यात जो हैं वो रूनुमा हुए। तो वीडियो को एंड तक आप देखिएगा ताकि आपको मालूम हो सके कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान जो है वो नबुव्वत से पहले ही कैसी थी। शुरू करते हैं हम सफ़र शाम का ज़िक्र। तो हर साल जो है वो कुरैश के काफ़िले शाम की तरफ तिजारत की गरज से रवाना हुआ करते थे। तो उस साल जब ये काफ़िला रवाना होना था तो हज़रत अबू तालिब जो हैं आपके चचा, उन्होंने आपसे दरख्वास्त की कि भतीजे मैं बहुत गरीब आदमी हूँ और मेरे साथ जो है वो कहत साली की वजह से हालात जो हैं वो बहुत मुश्किल हैं और खुशक साली का दौर चल रहा है, तो कोई ज़रिया मुआश नहीं है और ना ही हमारी कोई तिजारत है। तो लिहाजा जो काफ़िला शाम को रवाना होने वाला है तो इसमें एक ख़ातून जो है खदीजा बिन्त खुवैलिद जो है वो शाम की तरफ हमेशा ही अपना तिजारती सामान भेजा करती हैं। तो इस दफ़ा वो आप उनसे दरख्वास्त करें कि वो अपना सामान जो है वो आपको दे दें। वो उससे पहले उनका तरीक़ाकार ये होता था कि जिसको भी अपना सामान देकर भेजती थी उनसे उजरत तय कर लेती थी और वो उजरत उनको अदा कर देती थी और अपने उनके साथ अपना एक ग़ुलाम भी भेजा करती थी। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोचा कि मैं उनसे दरख्वास्त करने से पहले इंतज़ार करता हूँ कि शायद वो खुद ही मुझसे रब्ता कर लें, क्योंकि आपकी शोहरत जो थी वो मक्का में बहुत ज़्यादा थी और आपको आपकी सच्चाई की वजह से और दयानतदारी की वजह से आप सादिक और अमीन के नाम से मशहूर थे और लोग आपको अमीन ही कहकर पुकारते थे। तो ये शोहरत जो थी खदीजा तक भी पहुंच चुकी थी, तो लिहाजा उनको उम्मीद थी कि वो आपसे रब्ता करेंगी। लेकिन हज़रत अबू तालिब जो थे उनको ये था कि ऐसा ना हो कि वो कोई शख्स जो है आपसे मुआहिदा कर ले और फिर हम महरूम रह जाएं। तो इसी आसना में आपकी ये शोहरत जो थी वो सईदा खदीजा तक पहुंच चुकी थी। तो इसलिए आपने उनको बुलाकर भेजा और कहा कि आप मेरा माल जो है वो लेकर शाम जाएं, इसलिए कि मुझे आपसे ज़्यादा कोई बाएतमाद आदमी नज़र नहीं आता और आप इस वक्त मक्का में सबसे ज़्यादा शरीफ, पाकबाज़ और ईमानदार, समझदार और काबिल एतमाद हैं। तो इस तरह से हज़रत अबू तालिब ने जब ये सुना कि आपको जो है वो वाहिदा आपके साथ तय पा गया है तो आपको इत्मीनान हुआ। तो इस तरह से ये काफ़िला जो है वो चल पड़ा और उन्होंने आपसे ये वादा किया कि जितना मुआवजा मैं बाकियों को देती हूँ उससे दुगना आपको दूंगी। तो आपने इस शर्त पर ये मुआहिदा जो है वो कबूल कर लिया। तो जैसे ही काफ़िला रवाना हुआ तो उस वक़्त आपने अपने ग़ुलाम को ये हदायत की कि आपने किसी मामले में इनकी नाफरमानी नहीं करनी और वही कुछ करना है जो वो आपको कहेंगे और उनकी राय से किसी किस्म का इख्तलाफ नहीं करना। इस तरह से रास्ते में जैसे ही काफ़िला रवाना हुआ तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जो है अल्लाह ताला ने एक बदली रवाना की जिसने आपके ऊपर साया किए रखा। और जब आप शहर बसरा पहुँचे तो वहाँ एक दरख्त के साए में उतरे और वो दरख्त जो था वो एक साई राहब नस्तूरा की खानकाह के सामने था। तो उसने मैसरा को देखा तो खानकाह से निकल आया और उसने पूछा कि ये शख्स जो है जो दरख्त के नीचे बैठा है ये कौन है। तो मैसरा ने बताया कि ये एक कुरैशी शख्स है, हरम वालों में से है। और ये सुनकर राहब ने कहा कि इस दरख्त के नीचे तो नबी के सिवा कभी कोई नहीं बैठा। तो इसके बाद मैसरा से पूछा कि क्या इनकी आंखों में सुर्खी है। तो उन्होंने बताया कि हाँ, इनकी आंखों में सुर्खी है और वो मुस्तकिल रहती है। मैसरा ने यहाँ होकर देखा और बोले कि ये तो वही है। तो इस पर मैसरा जो है वो हैरान हुआ और पूछने लगा कि कौन वही है।
تو اس نے کہا کہ یہ آخری پیغمبر ہیں، کاش کہ میں وہ زمانہ پا سکتا جب انہیں ظہور کا حکم ملے گا، جب یعنی انہیں نبوت ملے گی۔ اس کے بعد وہ چپکے سے آپ کے پاس پہنچا۔ پہلے تو اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کو بوسہ دیا، پھر آپ کے قدموں کو بوسہ دیا اور بولا میں آپ پر ایمان لاتا ہوں اور گواہی دیتا ہوں کہ آپ وہی ہیں جن کا ذکر اللہ تعالیٰ نے تورات میں فرمایا ہے۔ اس کے بعد نستورہ نے کہا اے محمد، میں نے آپ میں وہ تمام نشانیاں دیکھ لی ہیں جو پرانی کتابوں میں آپ کی نبوت کی علامتوں کے طور پر درج ہیں، صرف ایک نشانی باقی ہے، اس لیے آپ ذرا اپنا کپڑا ہٹائیے۔ تو جب آپ نے اپنا کپڑا ہٹایا تو نستورہ نے مہر نبوت کو چوم لیا اور جھک گیا اور بولا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ تعالیٰ کے پیغمبر ہیں۔ اور حضرت عیسیٰ ابن مریم نے خوشخبری دی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ میرے بعد اس درخت کے نیچے کوئی نہیں بیٹھے گا سوائے اس پیغمبر کے جو امی، ہاشمی، عربی اور مکی ہوں گے، قیامت میں حوض کوثر اور شفاعت والے ہوں گے۔ اس واقعے کے بعد آپ بصرہ کے بازار میں تشریف لے گئے، اپنا مال جو ہے وہ ساتھ لے کر گئے، اور کسی بات پر کسی شخص کے ساتھ کچھ بحث ہوئی تو وہ بولا کہ آپ لات اور عزیٰ کی قسم کھاؤ۔ آپ نے فرمایا کہ میں نے کبھی بھی ان بتوں کی قسم نہیں کھائی۔ تو یہ جملہ سن کر وہ شخص جو ہے وہ چونک اٹھا اور اس نے سمجھ گیا کہ یہ جو ہے کوئی نبی ہے، تو اس پر علیحدہ سے اس نے میسرہ سے ملاقات کی اور کہا کہ یہ نبی ہیں، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، یہ وہی ہے جن کا ذکر ہمارے راہب اپنی کتابوں میں پاتے ہیں۔ میسرہ نے اس بات کو ذہن نشین کر لیا اور راستے میں ایک واقعہ پیش آیا کہ حضرت سیدہ خدیجہ کے جو 2 اونٹ تھے وہ بہت تھک چکے تھے اور وہ قافلے میں سے پیچھے رہ گئے تھے۔ تو وہ پریشانی کے عالم میں میسرہ جو تھا وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اونٹوں کے بارے میں بتایا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اونٹوں کے پاس آئے، ان کی کمر پہ ہاتھ پھیرا اور پھر کچھ دم کیا تو وہ ٹھیک ٹھاک ہو گئے اور تیز تیز چلنے لگ گئے اور قافلے کے اگلے حصے میں پہنچ گئے اور خوشی سے آوازیں نکالنے لگے۔ تو اس طرح سے قافلے والوں نے اپنا سامان فروخت کیا اور اتنا زیادہ منافع ہوا کہ اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگے کہ ہم ہر سال جو ہے وہ مال لاتے ہیں، لیکن آج تک ہمیں ایسا منافع کبھی میسر نہیں آیا جتنا اس سال ہوا۔ تو جب قافلہ واپس ہوا تو حضرت خدیجہ کو اس کی خبر ہو گئی، تو وہ چھت پر کھڑی انتظار کر رہی تھی۔ انہوں نے دیکھا کہ 2 فرشتے جو ہیں وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر سایہ کیے ہوئے ہیں۔ تو اس طرح سے آپ نے میسرہ کے بارے میں پوچھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ وہ پیچھے ہیں۔ تو آپ نے اس بات کو جو ہے وہ یقین کرنے کے لیے کہ کہیں میری نظر کا دھوکہ تو نہیں ہے، کہ کیا واقعی ایسا ہی واقعہ ہے کہ فرشتے آپ پہ سایہ کیے ہوئے ہیں، تو میسرہ کو بلانے کے لیے بھیجا۔ تو جب آپ دوبارہ تشریف لائے تو وہی فرشتے اسی طرح سے آپ کے اوپر سایہ کیے ہوئے تھے۔ تو یہ منظر دیکھ کر وہ بہت حیران ہوئی، اور اسی طرح سے پھر میسرہ کی زبانی جو آپ نے وہ نستورہ والا واقعہ سنا، اور اسی طرح سے لات و عزیٰ کی قسم کھانے والا واقعہ، اور پھر وہ جو عالم نے ان کو بتایا تھا وہ واقعہ سنایا، اور اسی طرح سے اونٹوں والا واقعہ سنایا، تو وہ بہت حیران ہوئی۔ اور پھر اس کے بعد جو ہے انہوں نے آپ سے ارادہ کر لیا نکاح کرنے کا۔ اس سے پہلے آپ کے پاس جو ہے بہت سے لوگوں نے نکاح کا پیغام بھیجا تھا، اس لیے کہ آپ کی بیوہ تھی، اس سے پہلے 2 دفعہ آپ کی شادی ہو چکی تھی اور 2 دفعہ بیوہ ہو گئی تھی، لیکن آپ نے کسی قبول نہیں کی تھی درخواست کسی کی بھی۔ لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے ان کی دیانتداری کی وجہ سے اور ان کے ساتھ جو وہ ذات رونما ہوئے تھے ان سے متاثر ہو کر آپ سے نکاح کا فیصلہ کر لیا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔